अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आगा महबूब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सियासी बाजीगर। व्यूअर्स, आज का वीलॉग है उन सियासी लीडरों के बारे में जो एहसान फरामोश, नमक हराम और गिरगिट की तरह रंग बदलने वाले हैं। तो शुरू करते हैं वीलॉग। लेकिन वीलॉग की तरफ जाने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा, बराए मेहरबानी आप वीडियो मुकम्मल देखें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को पुश करना ना भूलें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके, और अपनी राय कमेंट्स में ज़रूर दें। तो जनाब शुरू करते हैं। आप सिंध के सियासत से शुरू करते हैं। सिंध के जो है इस वक्त सिंध में हुकूमत पीपल पार्टी की 3 दौर से चली आ रही है। इनके एक वज़ीर दाखिला हुआ करते थे जुल्फ़िकार अली मिर्ज़ा, जिनको इंट्रोड्यूस सियासत में जुल्फ़िकार मिर्ज़ा को इंट्रोड्यूस करने वाले आसिफ अली ज़रदारी थे, क्योंकि आसिफ अली ज़रदारी इनके बहुत ही करीबी दोस्त थे। तो उनको सियासत से मुतारिफ़ कराया, इनको वज़ारत का अहम ओहदा भी दिया। लेकिन आगे चल के जब इनकी बिगड़ी तो यही जुल्फ़िकार अली मिर्ज़ा इतनी गालियाँ और इतनी गलीज़ ज़बान इस्तेमाल की आसिफ अली ज़रदारी के लिए कि सियासत के नाम से लोग कानों पे हाथ रखने लग गए कि इतने करीबी दोस्त भाइयों की तरह वो आपस में बिगड़े हैं तो एक दूसरे के ऊपर गालियाँ देने लग गए। अब उस साबिक वज़ीर दाखिला जुल्फ़िकार अली मिर्ज़ा के लिए बातें चल रही हैं कि उन्हें जो है पीपल्स पार्टी में वापस कबूल किया जा रहा है और वो वापस उनकी वापसी है पीपल्स पार्टी में। तो एक दोस्त ने कहा कि यार ये नामुमकिन है, जुल्फ़िकार अली मिर्ज़ा ने न फरियाल टालपुर को बख्शा न आसिफ ज़रदारी को इतनी गालियाँ दी हैं। तो मैंने उनको कहा कि भाई ये सियासत है। जब पीपल्स पार्टी और नवाज़ शरीफ की मुस्लिम लीग नून एक हो सकती है, जिन्होंने कहा था कि आसिफ ज़रदारी को हम इसी रस्तों के ऊपर घसीटेंगे, और जिन्होंने बेनज़ीर भुट्टो की तस्वीरें वो जहाज़ से नंगी तस्वीरें उस ज़माने में AI तो नहीं थी, तो एडॉप्ट करके उन्होंने वो फेंकी थी, उसके साथ मुफाहमत हो सकती है पाकिस्तान पीपल पार्टी की। तो जुल्फ़िकार अली मिर्ज़ा के साथ मुमकिन है कि वो उनको वापस भी ले लें, और मुमकिन है कि वो आइंदा का सिंध का वज़ीर आला भी उनको कर दें। ये थी इनके बारे में। लेकिन कहते हैं जैसे कहनी वैसे बने। अब दूसरे सियासतदान के लिए बताते हैं, वो है शराब को शहद बनाने वाला वज़ीर। यानी मेरा जो है नाम लेने का मकसद ये है कि वो है शर्जील इनाम मेमन। शर्जील इनाम मेमन को कोई नहीं जानता था। मॉडल स्कूल हैदराबाद में जब पढ़ता था उसके हालात मुझे पता है, क्योंकि मेरा घर भी मॉडल स्कूल के करीब ही था, कि वो किस तरीके से जीता था, किस तरीके से उसकी ज़िंदगी गुजार रही थी, और किसके समोसे फ्री में खा के दोस्तों के वक्त गुजारता करता था। उसको सियासत में ले आए जुल्फ़िकार अली मिर्ज़ा। जब ले आए, जब तक पीपल्स पार्टी में थे जुल्फ़िकार अली मिर्ज़ा, तो वो आगे पीछे साईं साईं करके घूमते रहे। लेकिन फिर जब आसिफ अली ज़रदारी के साथ जुल्फ़िकार अली मिर्ज़ा की बिगड़ी तो शर्जील मेमन ने भी आंखें बंदी, और उन्होंने भी फिर जुल्फ़िकार अली मिर्ज़ा के ख़िलाफ़ इतनी गलीज़ बातें की और इतने उनकी किरदार कशी की कि कानों पे हाथ रखने के लिए इंसान तैयार हो जाता कि ऐसी सियासत पे लानत है जो आपस में दोस्त को और मोहसिनों के ख़िलाफ़ आपस में उठाए। तो ये सियासत के रंग जो है, ये सियासत बहुत बुरी चीज़ है जो थोड़ी सी बात पे जब अब आपका, जब तक सिंधी में कहते हैं एक मुहावरा है कि जब तक आप एक निवाला खिलाते रहेंगे वो दोस्त आपका दोस्त है, जब आपने हाथ रोक लिया वो आपसे बिगड़ जाएगा। तो पीपल पार्टी ने के साथ जुल्फ़िकार अली मिर्ज़ा की नाराज़गी या जुल्फ़िकार अली मिर्ज़ा से शर्जील नाम की नाराज़गी, ये सबब बनते हैं। अब बात है सबसे ज़्यादा एहसान फरामोश, इंतहाई
غلیظ زبان بولنے والے ٹیلی فون آپریٹر، ایک معمولی ٹیلی فون آپریٹر ہوتے تھے 90 کے اوپر، میرا کہنے کا مطلب ہے کمالو کے لیے مصطفیٰ کمال جو بعد میں بن گیا، جس کو کمالو کہتے تھے، مصطفیٰ کمال بن گیا، وہ جی حضور کرتا تھا الطاف حسین کی 90 پہ اس کے آپریٹر مصطفیٰ فی الحال سے میرا حاضر، جی بھائی وہ جب برا وقت آیا ایم کے بھاگ گیا دبئی میں بھاگ گیا، اس کے بعد سب کو پتہ ہے وہ کس طریقے سے کتنے سالوں کے بعد وہاں کاروبار کرنے کے بعد واپس آیا، اور جو کچھ ہے آج، جو کچھ مصطفیٰ کمال ہے، جو دولت اس کے بعد، اس کو زمین سے اٹھا کے یعنی آپریٹر سے اٹھا کے ایم لندن کے بانی نے اس کو سینیٹر تک بنوایا، وزیر تک، اس وقت وفاقی وزیر صحت، جبکہ اس کی خود صحت بیمار خراب ہے، وہ بنا ہوا ہے۔ اس نے 2 دن پہلے جو الطاف حسین کے خلاف باتیں کی ہے، تو میں بینگ اے سندھی مجھے بھی دکھ ہو رہا ہے کہ آپس میں یہ اتنے احسان فراموش ہیں کہ آپس میں اپنے محسنوں کے خلاف بھی بات کرنے لگ جاتے ہیں۔ حرامی تک کا لفظ کہہ دیا اس نے الطاف حسین کے لیے۔ اگر مجھ جیسا سندھی کوئی الطاف حسین کی شان میں تھوڑی سی گستاخی کرے تو گھر پہ آ کے فائرنگ کر کے چلے جاتے ایم والے۔ وہ ایم والے غیرت مند یا تو مر چکے ہیں یا خوف سے انڈر گراؤنڈ ہو چکے ہیں، ورنہ یہ جس طریقے سے یہ کہہ رہا ہے، اس کا تو گلیوں میں چلنا پھرنا اس کا مشکل کر دیتے۔ لیکن وقت کی بات ہے، ایک ٹیلی فون آپریٹر جس کو زمین سے اٹھا کے آسمان تک الطاف حسین نے پہنچا دیا۔ مجھے الطاف حسین سے نہیں ہے ہمدردی، الطاف حسین بالکل غلط تھا، پاکستان کی دشمنی کے لیے کہہ رہا تھا، یا جو کچھ اس نے نعرے لگائے جس کی وجہ سے اس کے اوپر پابندی پڑی، وہ بے شک صحیح تھا، لیکن اس کی کردار کسی کے لیے اسی کا ایک نوکر ملازم ہوا، ملازم کو ہم سندھی میں نوکر کہتے ہیں، وہ ایک ٹیلی فون آپریٹر، خسیس ٹیلی فون آپریٹر اس کو گالیاں دے رہا ہے کہ حرام زادہ تھا، بے غیرت تھا، اس نے کئی لوگوں کو مروایا۔ بھائی جب مروایا تو اس وقت تو آپ بھی اس کے بھی شامل تھے، جب سندھیوں کے گھر لوٹے جا رہے تھے، اگر الطاف حسین کے کہنے پہ لوٹے جا رہے تھے، اس میں تم بھی شامل تھے۔ جب کراچی میں بوری بند لاشیں مل رہی تھیں تو اس وقت تو تم بھی ایم میں تھے، اس وقت تو آواز کیوں نہیں کھولی؟ اس وقت تم نے بغاوت کیوں نہیں کی الطاف حسین سے؟ اس وقت کہتے ہو، یعنی جیسے ایک مرا ہوا انسان آتا تو سارے گدھ آ جاتے ہیں اس کی لاش کے اوپر اور آ کے اس کو نوچتے ہیں، تو یہ ایک گدھ کی مانند ہے مصطفیٰ کمال، جو اپنے محسن الطاف حسین کے خلاف بات کر رہا ہے۔ تو ایسے لوگوں سے میں مہاجر بھائیوں، سیاست اپنی جگہ پہ، آپ بے شک سندھ سے نفرت کرتے ہو یا سندھیوں سے کرتے ہو، وہ آپ کی مرضی، لیکن ایسے غداروں کو اپنی صفوں میں آپ تلاش کریں۔ یہ غدار جو ہے یہ آپ کو اتنا سندھی کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا، پٹھان نہیں پہنچائے گا، پنجابی نہیں، یہ جو آپ کے آستین کے سانپ ہیں، یہ آپ کے نہ آپ پہلے تھے، نہ اب ہیں، نہ کبھی ہوں گے۔ تو ایسوں سے ان کو سوشل میڈیا پہ آپ ان کو ایس ٹی اے سے ان کی باتیں ظاہر کریں کہ وہ شرمندگی سے باہر نہ نکل سکے۔ کوئی تو ایم کا الطاف حسین کے بعد اب تو 15 پیسز میں ہو چکی ہے ایم، لیکن کوئی تو جو ہے جو زیادہ الطاف حسین سے محبت کرتا ہو، تو اس کو کم سے کم الفاظ کی مار سے اس کو شرمندہ کرے، بے غیرت انسان کو اتنا شرمندہ کرے کہ یہ ڈوب مرے کہ اپنے محسنوں، اپنے خالقوں، اپنے رہبروں، اپنے قائدوں کے خلاف جو بولتے ہیں۔ تو یہ زمانہ ہے، تو اس لیے سیاست سے توبہ کریں، اپنی محنت خود کریں، جو آپ کمائیں گے وہ آپ کے کام آئے گا، جو آپ کا اولاد آپ کے کام آئے گا، آپ کے بچے آپ کے کام آئیں گے۔ اپنے کاروبار پہ، دھندے پہ اور روزگار پہ دھیان دیں،
सियासी लीडरों के पीछे मत पड़ें, चाहे वो नवाज शरीफ हो, चाहे जरदारी हो, चाहे MPM हो, चाहे खालिद मकबूल सिद्दीकी हो, चाहे मुस्तफ़ा कमाल हो, सब के सब जो है ये मफाद परस्त लोग हैं, मुल्क को लूटने वाले और मुल्क को तबाह करने वाले। उम्मीद है कि मेरी बातों का बुरा नहीं मानेंगे आप लोग, और हो सकता है किसी की गैरत जाग उठे और उसको गालियों के हिसाब से इसको इतना शर्मिंदा करे, जिसके ज़ाहिर है इस मौजूदा MPM पाकिस्तान में भी इसके दोस्त हैं मुस्तफ़ा कमाल के, वही उसको शर्मिंदा करके भाई तुमने क्या कहा, आए TV पे आके माफ़ी मांगे, मैं नशे में था, मैंने अल्फाज गलत बोल दिए। तो बहरहाल जैसी करनी वैसी बनी, इसके साथ भी जो है अल्लाह ताला है। और देखते हैं अब सिंध की सियासत भी चेंज होने वाली है। अगर जुल्फ़िकार अली मिर्ज़ा हाफिज़ पीपल्स पार्टी में आते हैं तो देखें उनको क्या ओहदा दिया जाता है या क्या वज़ारत दी जाती है। उम्मीद है आपको व्लॉग पसंद आया होगा। जाने से पहले फिर मेरी गुजारिश कि सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो एंड तक देखने का बहुत शुक्रिया। इजाज़त दिए। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पैदाबाद।